बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रोज़ों के फ़िदिये के मुतालिक बात करेंगे। रोज़ों के फ़िदिये के मुतालिक लोग काफ़ी मसाइल पूछते हैं। सबसे पहले वो ये सोचते हैं कि फ़िदिया जो है न किसके ऊपर वाजिब और लाजिम है, यानी फ़िदिया कौन दे। दूसरे नंबर पर फ़िदिया कब देना है। तीसरे नंबर पर फ़िदिया कितना देना है। और चौथे नंबर पर फ़िदिये में क्या देना है। पांचवें नंबर पर फ़िदिया जो है न किसको देना है। तो इन तमाम सवालात के जवाबात इंशाअल्लाह ताला आज के वीडियो में बयान करेंगे। आप वीडियो मुकम्मल देखें, इंशाअल्लाह ताला आपको बड़ा फ़ायदा होगा। वीडियो शेयर भी करें और लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। सबसे पहले नंबर पर ये बात अच्छी तरह से ज़हन नशीन कर लें कि फ़िदिया जो है न किसके ऊपर वाजिब है, यानी फ़िदिया कौन दे, किसके ऊपर फ़िदिया लाजिम है। अब इसमें लोगों के अंदर बहुत बड़ी गलतफहमियाँ होते हैं। लोग समझते हैं कि शायद मामूली बीमारी में या बुखार में या महसुस्ती की वजह से आदमी या गर्मी वगैरह की वजह से आदमी जो है न फ़िदिया दे तो उसके लिए काफ़ी हो जाएगा और रोज़ा रखना उसके ऊपर लाजिम और ज़रूरी नहीं है। ये बहुत ही गलत बात है, ऐसे नहीं है। सबसे पहले ये बात अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लें कि फ़िदिया सिर्फ वो आदमी दे सकता है जिसकी एज और उम्र जो है न इस हद तक पहुंच चुकी हो कि अब उसके अंदर कोई ताकत बाकी न रही और आइंदा भी कोई उम्मीद नहीं है कि अब ये आदमी जो है न इसमें ताकत आएगी और ये आदमी जो है न रोज़ों को कज़ा कर सकेगा, जिसको शरीयत के इस्तिलाह में शेख फ़ानी कहते हैं, फिर चाहे मर्द हो या औरत हो। यानी उम्र के उस हिस्से को पहुंच चुका है कि अब वो बेचारा जो है न वो बिल्कुल ख़त्म है, सिर्फ उसमें जो है न वो सांस है और उसके अंदर जो है न कुछ भी नहीं है। तो ऐसे आदमी के तरफ से फ़िदिया दिया जाएगा। और दूसरे नंबर पर वो आदमी जो दायमी मरीज़ है, यानी उसको ऐसा कोई मर्ज है कि डॉक्टरों ने उसको कहा, एक तो मरीज वो होता है ना कि कुछ वक्त के लिए बीमार होता है और दवाई लेने से 10 दिन 15 दिन या 1 महीना या 2 महीने या 3 महीने या चलो 6 महीने तक भी वो उसको उम्मीद है कि मेरी बीमारी ख़त्म हो जाएगी और मैं सेहतमंद और तंदुरुस्त हो जाऊंगा। तो ऐसा मरीज नहीं, वो मरीज जिसको मर्ज हो दायमी, यानी डॉक्टरों ने उसको कहा हो कि आपने ये दवाई हमेशा खानी है, जब तक आपकी ज़िंदगी है आपने ये दवाई खानी है। और डॉक्टर फिर उसको हर 2 या 3 घंटे के बाद दवाई खाना लाजमी बताते हैं। जैसे मिसाल कोई हार्ट का मरीज़ है या कोई गुर्दों का मरीज़ है, डायलिसिस का मरीज़ है या कोई और उसका ऑपरेशन हुआ है जो उसकी हालत जो है ना वो बहुत ख़राब है, उसको दवाई भी खानी पड़ती है और जो है ना पानी वगैरह भी उसको लाजमन खाना वगैरह भी खाना पड़ता है। और डॉक्टरों ने उसको कहा है कि अगर आप रोज़ा रखेंगे तो आपके लिए बहुत तकलीफ़ और आपकी जान को ख़तरा हो सकता है। तो ऐसा मरीज़ जिसको दायमी मर्ज हो तो ये भी फ़िदिया दे सकता है, इसकी तरफ से काफ़ी हो जाएगा, रोज़े की तरफ से काफ़ी हो जाएगा। लेकिन फिर भी अगर बिल फ़र्ज़ अल्लाह ताला कादिर है, ये अगर सेहतमंद हो जाए तो फिर इसको रोज़े क़ज़ा करने पड़ेंगे और जो फ़िदिया उसने दिया है वो उसकी तरफ से सदका और खैरात हो जाएगा। नंबर 2 कि फ़िदिया कब देना है। तो भाई ये बात मसला अच्छी तरह समझ लें कि फ़िदिया रोज़ देना है, हर रोज़े का रोज़ जो है ना वो फ़िदिया देना है, क्योंकि ये फ़िदिया जो होता है वो रोज़े के एवज़ में होता है। रमज़ान का जैसे पहली तारीख शुरू हुई तो रोज़ा वाजिब हुआ, जब रोज़ा नहीं रखा तो फ़िदिया उसके ऊपर वाजिब हो गया। अब अगर रोज़ न दे तो दूसरे दिन दे या हफ्ते के बाद दे या मिसाल 15 दिन के बाद दे या महीने के बाद दे तब भी सही है, लेकिन वाजिब में देर करना ये सही नहीं है। वाजिब को आदमी उसी वक़्त जो है न अदा करे जब ज़िम्मे में लाजिम हो जाए।
تو یہ مسئلہ اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ جس ہر روز جو ہے نا فدیہ دینا ہے، یا پھر آپ ایسے کر سکتے ہیں کہ پہلے روزے میں ہی آپ پورے مہینے کا جو ہے نا فدیہ دے دیں، تب بھی آپ کے لیے جو ہے نا وہ کافی ہو جائے گا۔ تیسرے نمبر پر لوگ سوال کرتے ہیں کہ فدیہ جو ہے نا وہ کتنا دینا ہے، یعنی اس کی مقدار کیا ہے۔ تو یہ مسئلہ بھی بہت اہم ہے، اس کو بھی اچھی طرح سے سمجھ لیں۔ لوگوں کو ان مسائل کا پتہ نہیں ہوتا۔ ہر روزے کے عوض میں اتنا فدیہ دے گا جتنا فدیہ جو ہے نا ایک آدمی کا صدقہ فطر بنتا ہے، یعنی صدقہ فطر ایک آدمی کے طرف سے جتنا بنتا ہے اتنا فدیہ ایک روزے کے عوض دے گا۔ صدقہ فطر پر میں نے تفصیلی ویڈیو بنائی ہے، چینل پر موجود ہے، ڈسکرپشن میں اس کا میں لنک بھی دے دوں گا، آپ اس کو ضرور سنیں تاکہ صدقہ فطر کے مسائل آپ کو اچھی طرح معلوم ہو جائیں۔ تو ایک آدمی کی طرف سے جتنا صدقہ فطر دیا جاتا ہے نا، اتنا جو ہے نا ایک روزے کا فدیہ ہے۔ یعنی وہ کتنا ہے مختصراً بتا دیتا ہوں، یعنی 2 کلو، پونے 2 کلو گندم احتیاطاً پورے 2 کلو جو ہے نا وہ دے گا، اور اگر کھجور میں دے تو پھر اس کا ڈبل دینا پڑے گا، یعنی 3.5 کلو۔ کشمش میں بھی ڈبل دینا پڑے گا، یعنی 3.5 کلو۔ جو میں بھی ڈبل دینا پڑے گا، 3.5 کلو۔ اگر جو ہے نا وہ فدیہ دینے والا وہ امیر ترین آدمی ہے تو اس کے لیے بہتر ہے جو وہ کھجور کا دے یا کشمش کا دے، کیونکہ اس کی جو ہے نا تعداد زیادہ ہے، تاکہ اس کو ثواب جو ہے نا زیادہ ملے۔ اگر غریب آدمی ہے تو پھر وہ جو ہے نا کنکی والا بھی دے سکتا ہے۔ اب جو ہے نا ایک مسئلہ اور بھی لوگوں کو ذہن میں ہوتا ہے کہ فدیے کے اندر جو ہے نا وہ کون سی چیز دی جائے۔ تو بھائی پہلے نمبر پر یہ چیزیں دینی ہے جو میں نے بتائی، یعنی گندم، کھجور اور کشمش اور جو، اور ان کی مقدار بھی میں نے بتا دی۔ یہ چیزیں دے، اگر یہ چیزیں نہ دے سکے تو ان کی قیمت دے، بلکہ قیمت دینا بہتر ہے، کیونکہ اس میں غریبوں کے لیے فائدہ ہے۔ پیسے سے جو ہے نا آدمی 2-3 چیزیں بھی خرید لیتا ہے، آدمی کی ضرورت پیسے سے زیادہ پوری ہوتی ہے، پیسہ دینے میں بھی آسان ہے اور لینے میں بھی آسان ہے۔ اس لیے ان کی قیمت، یعنی کھجور کی قیمت پوچھ کر، اب کھجور کے اندر بھی ایک اعلیٰ درجے کی کھجور ہوتی ہے، ایک جو ہے نا وہ متوسط ہوتی ہے، ایک ادنا ہوتی ہے، اور کشمش میں بھی ایسے ایک جو ہے نا اعلیٰ درجے کی کشمش ہوتی ہے، ایک متوسط ہوتی ہے، ایک جو ہے نا وہ ادنا ہوتی ہے۔ تو آدمی کوشش کرے اعلیٰ درجے کی، اگر مالدار آدمی ہے تو اعلیٰ درجے کا جو ہے نا وہ اس کی قیمت دے، تو اس میں اس کو زیادہ ثواب ہے، اور غریبوں کا، مساکین کا اس میں جو ہے نا زیادہ فائدہ ہے۔ اچھا، اب یا تو فدیہ دے صدقہ فطر جتنا، یا پھر ایک غریب یا مسکین کو جو ہے نا وہ 2 وقت کا کھانا کھلائے۔ نمبر 4، فدیے میں کیا دینا ہے؟ تو بھائی گندم بھی دے سکتے ہیں، کھجور بھی دے سکتے ہیں، جو بھی دے سکتے ہیں، اور کشمش بھی دے سکتے ہیں، یا ان تمام چیزوں کی قیمت بھی دے سکتے ہیں۔ نمبر 5، فدیہ کس کو دینا ہے؟ جن کو زکوٰۃ دینا جائز ہے ان کو فدیہ دینا بھی جائز ہے۔ لوگ پوچھتے ہیں کہ اپنے رشتہ داروں کو فدیہ دے سکتا ہے؟ اپنے رشتہ داروں کو فدیہ دینا جو ہے نا وہ جائز ہے، بلکہ ڈبل ثواب ہے۔ لیکن کون سے رشتہ داروں کو دینا ہے، کون سے رشتہ داروں کو نہیں دینا، یہ صدقہ فطر کے ویڈیو کے اندر میں نے تفصیل سے بتا دیا ہے، آپ اس کو دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ یہ تھے فدیے کے متعلق کچھ مسائل میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب